बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अबीन अस्ताइन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ली खमसतुन नुत्फी बिहा हर्रल वबाइल हातिमा अल मुस्तफ़ा वल मुर्तदा वब्नाहुमा वल फातिमा इलाही ताबुवत खुर्शीद व माही चरागे चिश्तियाँ रा रोशनाई कुर्ब हक़ ए नियाज़ गर खाही साज विरदे ज़बां मुइनुद्दीन तेरा दयार है दारुस्सलाम या ख्वाजा तजल्लियाँ हैं नई सुबह शाम या ख्वाजा नाइबुन्नबी फ़िल हिंद अताए रसूल मुइनुल मिल्लति वद्दीन ख्वाजा ख्वाजगा हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में इस वक्त हम हाजिर हैं। और ये माह मुबारक रबीउल अव्वल शरीफ है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद का महीना है और सारी कायनात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के जश्न में डूबी हुई है। और उसी एहतमाम में नाइबुन्नबी फ़िल हिंद गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने को भी सजाया गया है। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, हर साल सुल्तानुल हिंद का दरबार बड़े ही एहतमाम के साथ में सजाया जाता है। जितनी भी तकरीबात गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने पर होती हैं, तमाम ही तकरीबात को बड़े एहतमाम के साथ में सेलिब्रेट किया जाता है। ये बड़ी खुसूसी बात है सुल्तानुल हिंद के दरबार की। इस वक्त माह रबीउन नूर शरीफ के हवाले से और गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के दरबार के हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ दो अहम शख्सियात मौजूद हैं। हज़रत सैयद अमान मियाँ चिश्ती साहब जो खादिम हैं दरगाह मौला अजमेर शरीफ के, और हज़रत मौलाना सैयद सैफुद्दीन अज़दक चिश्ती साहब जो पीर बीघा शरीफ बिहार की एक अजीम खानका है, उस खानका के वली अहद हैं। और साथ ही पैगाम इस्लाम एक तहरीक है और पैगाम इस्लाम इंग्लिश स्कूल है, उसके बानी और डायरेक्टर हैं। टाटा नगर जमशेदपुर में एक बड़ा इदारा चला रहे हैं और बड़ा काम कर रहे हैं। आपका इस्तकबाल है। अब चूँकि हम खुद यहाँ पर मेहमान हैं तो आप हमारा इस्तकबाल करेंगे। सबसे पहले तो अमान मियाँ क्या इरशाद फरमाना चाहेंगे? ख़ास तौर से ये जो सेलिब्रेशन होता है, पिछले साल भी हाज़िरी का मौका मिल गया था, ये जो एहतमाम होता है, लाइटिंग होती है और सुल्तानुल हिंद के दरबार को सजाया जाता है, एहतमाम किसकी तरफ से होता है और ये कैसा एहतमाम होता है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तमाम उम्मत रसूल को मेरी तरफ से ईद और ईद मिलादुन नबी की बहुत बहुत मुबारकबाद। और उसके बाद में जो आपने सवाल करा कि यहाँ ये तकरीबात और ये सजावट जो होती है जमी खुद्दामीन की हमारी अंजुमन सईद ज़ादगाह ने उनकी जानिब से होता है। तो तमाम अखराजात 3 दिन जो है मिलाद मजलिस तकरीर होती है, लंगर आम होता है और रात को तबरुकात तकसीम किए जाते हैं। और तमाम ये जो आप सजावट देख रहे हैं ये अंजुमन सईद ज़ादगान की तरफ से जमी खुद्दामीन की तरफ से की जाती है। और उसके अलावा यहाँ पर जितने भी उलेमा वगैरह आते हैं, जितने भी तमाम आते हैं, उन लोगों के इस्तकबाल करना, दस्तारबंदी करना और उनको नज़र पेश करना, तबरुकात देना, ये तभी अंजुमन सईद ज़ादगान की जानिब से होता है। सुल्तानुल हिंद के दरबार में हर साल ये बड़ा ही ज़बरदस्त एहतमाम होता है। मुहर्रम का मौका हो या ईद मिलादुन नबी का मौका हो, हर तकरीब को बड़े एहतमाम के साथ में यहाँ किया जाता है। मौलाना सैयद सैफुद्दीन अज़दक चिश्ती साहब तशरीफ़ फरमा हैं। हज़रत गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तान में आए और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मीलाद के मकसद को पूरे हिंदुस्तान में इस तरह से आम कर दिया कि इनका जलाया हुआ चिराग आज भी रोशन है। और उसी की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हम भी कलमा गो सारे हिंदुस्तान में अजान की सदाएँ बुलंद हो रही हैं। क्या फरमाना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह का बेपनाह करम व एहसान के एक बार फिर हम लोगों को यहाँ हाज़िरी की सआदत हासिल हो रही है। यकीनन सरकार गरीब नवाज़ मदीने की सरज़मीन से हुज़ूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम के हुक्म पर हुज़ूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम का पैगाम लेकर इस अजमेर की धरती पर तशरीफ़ लाए। और आपने हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने जिस तरीक़े से मक्का और मदीना में हिकमत के साथ, तदब्बुर के साथ और इंतहाई गैरों को दिल जीत करके अपने अखलाक़ करीमाना के ज़रिया जिस तरीक़े से दीन का काम किया, इस्लाम का झंडा लहराया, मेरे सरकार गरीब नवाज़ उसी हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सुन्नतों के अमीन और उनके अक्स जमील हैं। खिदमत खल्क़ का, खिदमत इंसानियत का जो फ़रीज़ा जिस तरीक़े से आपने अंजाम दिया है, आज देख रहे हैं, देख सकते हैं खुली निगाहों से। वो शेर किसी ने कहा है कि मिटे नाबियों के निशा कैसे कैसे, नहाए गौरे सिकंदर नहाए कब्र दारा, मिटे नाबियों के निशा कैसे कैसे। लेकिन 800 साल से ज़्यादा का अरसा गुज़र गया है। क्या अमीर, क्या फ़कीर, क्या राजा, क्या रंक, सारे के सारे दर गरीब नवाज़ पर चले आ रहे हैं। ये उनकी अज़मत का एक निशान है। और यहाँ पर मैं कन्फ्यूज़न भी दूर करना चाहता हूँ। कुछ लोगों को मालूम होता है और ऐसा लगता है कि गरीब नवाज़ के दर पर आकर लोग इनसे मांग रहे हैं। याद रखें, गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दर पर
ان سے نہیں بلکہ ان کے واسطے سے اللہ سے ہی مانگتے ہیں۔ نہ کوئی آنے والے عقیدت مند نہ کوئی کفر کرتے ہیں، نہ کوئی شرک کرتے ہیں۔ اللہ کے محبوب بندوں اور نشانیوں کی جگہ پر دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ قرآن اس بات کا گواہ ہے، احادیث اس بات کی گواہ ہیں۔ حج و عمرہ پہ جانے والے مقدس مقامات پر دعا کرتے ہیں، کہیں پتھروں کے پاس کھڑے ہو کر، کہیں میدان میں کھڑے ہو کر، کہیں کسی چٹان کے پاس کھڑے ہو کر، کہیں کسی قدم کے نشان پر کھڑے ہو کر، کسی پانی کے کنویں کے پاس کھڑے ہو کر دعائیں کیا کرتے ہیں۔ تو ظاہر ہے اللہ کا ایک محبوب بندہ بھی آرام فرما ہے، ان کے پاس اہل دل اہل محبت آتے ہیں کہ انہوں نے اپنی زندگی اللہ اللہ کہہ کر گزاری ہے، تو انہیں واسطہ بنا کر اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں کہ اللہ تو اپنے ان محبوب بندے کے واسطے سے ہماری دعاؤں کو قبول کر لے۔ اور پھر ہاں، استغاثے کا معاملہ بھی اپنی جگہ پر مسلم ہے، وہ بھی قرآن و حدیث میں ہے کہ سرکار نگاہ کرم کیا جائے۔ تو یہ استغاثہ بھی جو ہے قرآن و حدیث سے ثابت ہے کہ کیونکہ اہل اللہ کے نیک بندے اپنے قبر میں آرام فرما ہیں، اور جس طریقے سے وہ اپنی آن بان شان کے ساتھ وہ اپنی زمین کے اوپر تھے، اسی آن بان شان کے ساتھ وہ اپنی قبر میں بھی آرام فرما ہے۔ بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ مومنین کی طاقت روحانی مرنے کے بعد بڑھ جاتی ہے۔ ایسے لوگ جو انہیں اسٹیمیٹ میں انڈر اسٹیمیٹ کرتے ہیں اور کم آنکتے ہیں، انہیں ذرا قرآن و حدیث کا مطالعہ کرنا چاہیے کہ مرنے کے بعد مومن کا دائرہ کم نہیں ہوتا ہے، محدود نہیں ہوتا ہے، مومن کا دائرہ اثر بڑھ جاتا ہے، دائرہ وسیع ہو جایا کرتا ہے۔ چنانچہ ان کی عظمت و شان کا سکہ کل بھی چل رہا تھا، آج بھی چل رہا ہے، انشاءاللہ چلتا ہی رہے گا۔ فقیر مانگنے شاہوں کے در پہ جاتے ہیں، اور یہاں یہ وہ شاہ ہیں کہ یہاں شاہ بھی بن کر فقیر آتے ہیں، تو الحمدللہ۔ تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں۔ سلطان الہند کا دربار ہے۔ ابھی جس طرح سے حضرت مولانا سید سیف الدین ازدق صاحب نے فرمایا، یاد رکھیے کہ خود کے لیے جینے والوں کے محل بھی ویران ہو جاتے ہیں، اور خدا کے لیے جینے والوں کی قبریں بھی آباد ہو جاتی ہیں۔ اس دیش میں دو طرح کے مسلمانوں کا اتحاد ہے، ایک وہ مسلمان جو ضدی بن کر کے آئے تھے، جنہوں نے ضد کی، ان کی حکومتیں بدلتی رہیں۔ آپ خاندان غلامان کو دیکھو گے، تغلق خاندان کو دیکھو گے، لودھی ونش کو دیکھو گے، سید خاندان کو دیکھو گے، اور پھر اسی طرح سے لودھی خاندان کو دیکھو گے تو یہ سلسلہ ہے۔ پھر اس دلی سلطنت کے بعد میں مغلوں کا ایک سلسلہ شروع ہوا، اور پھر مغلوں کی حکومت بھی ختم ہو گئی۔ تو اس دیش میں ضد کرنے والے مسلمانوں کی بھی ایک لمبی تاریخ ہے، لیکن دوسری طرف حکمت سے کام کرنے والے، رواداری سے کام کرنے والے، سماج کو جیتنے والے اور دلوں کو فتح کرنے والے مسلمانوں کی بھی ایک تاریخ ہے۔ اور ان کی حکومت جس طرح سے 800 سال پہلے قائم تھی، الحمدللہ وہ حکومت آج بھی دلوں پر قائم ہے، اور سلطان الہند کے دربار میں یہ جیتی جاگتی مثال آپ کو دیکھنے کو ملے گی۔ جس طرح سے رسول اللہ رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجے گئے ہیں، اسی طرح سے جو رحمت للعالمین کا جانشین ہوتا ہے، ان کا فیض بھی سب کے لیے ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے سلطان الہند کے دربار کی کسی دیوار پر یہ اسٹیکر نہیں لگا ہوا کہ یہاں فلاں لوگ نہیں آ سکتے، فلاں لوگ نہیں آ سکتے۔ سلطان الہند کے دربار میں ٹیکا ہو، ٹوپی ہو، پگڑی ہو، ٹائی ہو، برقع ہو، ساڑی ہو، ہندو ہو، مسلم ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، جین ہو، بودھ ہو، دلت ہو، پارسی ہو، ہر قوم، ہر دھرم، ہر سمودائے کے لوگ بلا کسی جھجک کے یہاں آ سکتے ہیں۔ اور سلطان الہند کے دربار میں حاضری کا یہ سلسلہ 800 سال سے جاری ہے، اور لوگ درشن کرنے کے لیے، دعائیں کرنے کے لیے، منتیں مانگنے کے لیے سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں آتے ہیں، اور اللہ رب العزت اپنے برگزیدہ اور محبوب بندے کے صدقے میں دعائیں قبول فرماتا ہے۔ اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کا مقصد آج بھی سلطان الہند زمین کے نیچے سے بندگان خدا تک پہنچا رہے ہیں۔ آپ ذرا سوچئے کہ زمین کے اوپر چلنے والے مسلمان اگر سلطان الہند کے اس رویے کو اپنا لیں تو یہ جو حالات ہمارے ارد گرد ہیں، جو نفرت کا ماحول ہے، اس نفرت کی آگ پر پانی ڈالا جا سکتا ہے۔ اس پیغام کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔